पाक भारत मैच ना देखा जाए, जो देखेगा वो दायरा इस्लाम से बाहर हो जाएगा। ये तो आम दर्दनाक हालत है जिसको मुल्क पहुंच गया है, और कौन सी दो नेकियां इनके खाते में लिखी गई हैं जिनकी ये जज़ा मिल रही है। एक वो फैसला जो भुट्टो साहब के दौर में हुआ और जो 90 साल इस्लामी मसले का हल बताया गया, और जिसके मुतालिक कहा गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पूरे 1400 साल में इस्लाम की ऐसी शानदार खिदमत किसी ने नहीं की जैसी भुट्टो साहब ने कर दी है। एक ये बड़ी नेकी हमें इनके खाते में दिखाई देती है, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला की तरफ से कुछ रद्द-ए-अमल होना चाहिए। दूसरी नेकी जनरल ज़ियाउल हक साहब का वो ऑर्डिनेंस है, जिसके नतीजे में एक अहमदी की रोज़मर्रा की ज़िंदगी एक जुर्म में तब्दील कर दी गई है। अगर ये दो बातें अल्लाह की खातिर थीं, अगर ये दो बातें इस्लाम के एहया के लिए ज़रूरी थीं, अगर ये दो बातें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और इज़्ज़त के क़याम के लिए ज़रूरी थी, तो वो कौन सा खुदा है जो इन दो नेकियों की ऐसी जज़ा इस कौम को दे रहा है। ऐसे बेवफा खुदा से तो ताल्लुक़ काट लेना बेहतर है, लेकिन खुदा की कसम खुदा बेवफा नहीं है। ये लोग अंधे और बेवफा हो चुके हैं। इनको ना खुदा के मिजाज से वाक़फियत है, ना मोहम्मद रसूलुल्लाह के मिजाज से वाक़फियत है। हर वो बात जो इस्लाम के दुश्मन किया करते थे आज उसे करते और उस पर फ़ख्र महसूस करते हैं। इन बातों की वही सज़ा मुक़द्दर थी जो सज़ाएँ आज इस कौम की ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी हैं। बदनसीबी ये है कि आज तक इनको पता नहीं कि क्या हो रहा है, और इनके दुख से ज़्यादा हम महसूस करते हैं जिनको इन्होंने अपने मज़ालिम का निशाना बना रखा है। अब मुतालबों का ये हाल है कि अब मुहिम जारी है कि ज़िक्री फ़िरक़े को भी अक़लियत करार दे दिया जाए, और बड़े ज़ोर शोर से ये मुहिम भी जारी है कि अहले तशय्युअ को अक़लियत करार दे दिया, शियों को भी इस्लाम से निकाल बाहर किया जाए। अहमदियों को मुतालिक एक नया मुतालबा ये आया है कि कादियानियों की पाकिस्तानी शहरियत मनसूख की जाए। कौन इसका जिम्मेदार है? मुल्ला। लेकिन जिस मुल्ला के हाथ में हमारे सियासतदान खेल गए और सारी कौम की इज्जत और नामूस और उसकी सियासत और उसकी इक़्तिसादियात और उसकी माशियात और उसके तमद्दुन को दाव पर लगा दिया, उस मुल्ला का क्या किरदार, क्या इनको आंखें खोल कर देखते हुए इन्होंने सब कुछ किया। ये जानते हैं कि इनका मुल्ला क्या चीज़ है। सिर्फ ज़ाती वक्ती मफादात की खातिर महदूद सोच के नतीजे में अंधे होकर इन्होंने ये बदनसीब सफ़र इख्तियार किया है, और रात दिन ज़्यादा से ज़्यादा खूंखार होती चली जा रही है। कांटे बिछे हुए हैं, पथरीला रास्ता है जो ज़ख्मी कर रहा है, हर किस्म के दरिंदे खुले हैं और पत्थर कैद हैं ताकि कोई अपने दिफा के लिए भी कुछ न कर सके। ये जो कैफियत है, ये इसका सेहरा मुल्ला के सर दुरुस्त, लेकिन जिन्होंने मुल्ला को उठाकर अपने कंधे पर बिठा रखा है उनके मुतालिक भी तो कुछ कहना चाहिए। मैंने एक दफ़ा मिसाल दी थी सिंदबाद जहाज़ी के एक सफ़रनामे से। उस सफ़रनामे में लिखा है कि एक जगह एक शख्स, एक जहाज़ टूटा और एक सयाह एक जजीरे में बेचारा बड़ी मुश्किल से जान बचा कर पहुँचा। वो सारा खाली जजीरा था, फलों से लदा पड़ा था। वहाँ चलते चलते उसने देखा कि एक फल के दरख्त के नीचे एक बूढ़ा बैठा हुआ है और बड़ी उम्र और लंबी दाढ़ी। उसने बड़े दर्दनाक तरीके से उससे कहा कि देखो मैं कैसा बदनसीब हूँ, मेरी टांगों में जान नहीं है, तुम मुझे उठाकर अपने कंधों पर बिठा लो, मैं भी ज़रा सैर के लुत्फ़ उठाऊँ, मैं भी अपने हाथों से फल तोड़ कर खाऊँ। अब तो परिंदे जो फेंकते हैं वही मेरे नसीब में है। इस पर रहम खाकर उस सयाह ने उसको उठाकर अपने कंधे पर सवार कर लिया। इस कहानी का नाम है पीर तस्मा पा। उसकी टांगें तस्मे की तरह तन गईं और उसकी गर्दन को जकड़ लिया, और फिर जितनी देर वो वहाँ जिंदा रहा उस पीर तस्मा पा का गुलाम बनकर उसको जगह जगह उठाए फिरता था
اور پھر موت تک اس کو اس سے آزادی نصیب نہ ہوئی۔ یہی حال پاکستان کے سیاستدان کا ہے۔ انہوں نے پیر تسماپا کو اپنے کندھوں پر سوار کر لیا ہے اور ساری قوم کی تقدیر داؤ پر لگا دی ہے۔ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی آخری ذمہ داری بہرحال ملا پر ہے، اور ملا کس قسم کا ہے جو قوم پر مسلط کیا گیا ہے اس کا حال سنیے۔ اخبار زمیندار کے ایڈیٹر مولوی ظفر علی صاحب ملا کے ذکر میں لکھتے ہیں، میرا شمار خود مولویوں کی جماعت میں ہے، اس لیے میں ان کی حقیقت سے خوب واقف ہوں۔ میں پوری جرت سے مسلمانوں کو دعوت دیتا ہوں کہ ان ملاؤں کو ایک منٹ بھر بھی مہلت نہ دیں اور اپنی سیاست اور اپنے دین دونوں دائروں میں سے ایک لخت خارج کر دیں، کیونکہ نہ وہ سیاست سے واقف ہیں نہ ہی مذہب کی حقیقت سے آگاہ ہیں۔ وہ صرف فریب اور دجل کے ماہر ہیں اور اپنی ذاتی اغراض کے بندے ہیں، وہ راہبر نہیں ہیں، راہزن ہیں۔ مولوی اشرف علی صاحب تھانوی سے کسی نے پوچھا تھا کہ یا حضرت، مولوی ہو کر لوگ جوتے چرا لیتے ہیں؟ مولوی اشرف علی صاحب تھانوی نے جواب دیا، ہاں، اور ساتھ یہ بھی، مولوی ہو کر لوگ جوتے چرا لیتے ہیں اور دھینگا مشتی پر اتر آتے ہیں، یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ اشرف علی صاحب تھانوی نے فرمایا، میاں، مولوی چور نہیں بنتا، چور مولوی بن جاتا ہے۔ کیسا عمدہ جواب ہے؟ میاں، مولوی چور نہیں بنتا، چور مولوی بن جاتا ہے۔ ضیاء الحق صاحب نے جس مولوی کو قوم پر مسلط کیا ہے اس کے متعلق خود انہوں نے تھوڑے سے ہی تجربے کے بعد یہ بیان جاری فرمایا۔ نوائے وقت 31 جنوری 1985 میں شائع ہوا ہے، اور پھر اس کے بعد 31 جنوری میں بھی ایک بیان شائع ہوا۔ لکھتے ہیں، پاکستان میں 36,000 امام نیم تعلیم یافتہ ہیں، 11,000 امام مساجد کورے ان پڑھ ہیں، جمعرات کی روٹیوں پر رہنے والے اماموں کی کوئی عزت نہیں ہے۔ پھر لکھتے ہیں، جمعرات کی روٹیوں پر تکیہ کرنے والوں سے قوم کیا توقع رکھ سکتی ہے؟ اور ان کی علمیت کا اور ان کے فتاویٰ کا حال یہ ہے، احمدیوں کو اوپر تو جو کچھ گزری سو گزری، اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہے۔ اپنے قوم کی عام دلچسپیوں کے متعلق ایک مولوی صاحب نے فتویٰ دیا کہ ملا پاک بھارت میچ نہ دیکھا جائے، جو دیکھے گا وہ دائرہ اسلام سے باہر ہو جائے گا۔ اور یہ فتویٰ پتہ کس کا ہے؟ جمعیت علماء پاکستان کے ممتاز لیڈر اور جامع مسجد کے خطیب مفتی مختار احمد گجراتی نے یہ بیان دیا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان کرکٹ میچ دیکھنے والوں کو دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہے۔ انہوں نے فتویٰ دیا ہے کہ جو شخص پاکستان اور ہندوستان کے درمیان کرکٹ میچ دیکھتا ہے اسے دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا جائے۔ ابھی ایک کرکٹ میچ یہاں بھی باقی ہے، لوگ احتیاط ہی کریں۔ شریعت بل، اس کے متعلق بی بی سی کا بڑا دلچسپ تبصرہ ہے۔ بی بی سی نے کہ تبصرہ نگار نے کہا، 90% مسلمانوں کے ملک میں لگتا ہے کہ اسلام پہلی بار نافذ ہو رہا ہے۔ یعنی شریعت بل اس طرح شریعت بل چل رہا ہے کہ جیسے 1400 سال میں پہلی بار ان کو اسلام کا پتہ چلا ہے اور اب یہ پہلی دفعہ اسلام نافذ کر رہے ہیں۔ اس پر مجھے وہی جسٹس کیانی صاحب کی بات یاد آ گئی، جب تحقیق کے دوران 1953 کی فسادات کی تحقیق کے دوران انہوں نے ایک مولوی صاحب سے سوال کیا، بڑے چوٹی کے علماء اس وقت ان کے سامنے پیش ہو رہے تھے، کہ میں پوچھتے پوچھتے تھک گیا ہوں، مجھے مسلمان کی تعریف تو بتاؤ، ہے کیا؟ تو مولوی صاحب نے جواب دیا، اس کے لیے ہمیں کچھ مہلت دیجیے۔ تو کیانی صاحب نے کہا، آپ کو 1400 سال کی مہلت مل چکی ہے، وہ کافی نہیں؟ 1400 سال میں آج تک آپ کو مسلمان کی تعریف کا بھی پتہ نہیں چلا؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کے سپرد ہمارا پاکستان کر دیا گیا ہے۔ علامہ اقبال نے
کیا خوب کہا تھا، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود،